मॉनसून का सुपर स्पेल जारी। इस्लामाबाद और लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। डेविस रोड, लक्ष्मी चौक, मॉल रोड, जौहर टाउन समेत दीगर इलाके शामिल। मौसम खुशगवार। केनाल, जेल रोड, गुलबर्ग, कलमा चौक और हुसैन चौक के अतराफ भी बादल खूब बरसे। अमरीकी सदर और इसराइली वजीर आजम की व्हाइट हाउस में एक और बैठक। मुलाकात 1.5 घंटे तक जारी रही। नायब अमरीकी सदर JD वैंस भी मौजूद। मुलाकात की तफसीलात मीडिया को जारी नहीं की गईं। कतरी वफ्द की भी गजा जंगबंदी से मुतालिक व्हाइट हाउस में अहम मुलाकातें। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की जद्दा में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। सऊदी वली अहद का इलाकाई तनाज़ात के हल के लिए सिफारती ज़राए की सपोर्ट के मौक़िफ़ का इयादा। बातचीत की अहमियत पर जोर। ईरानी वजीर खारजा ने इसराइली जारहियत की मज़म्मत की। खित्ते की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम बरकरार रखने पर सऊदी वली अहद की कोशिशों को सराहा। तुर्की के वजीर खारजा हाकान फिदान सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। एडिशनल सेक्रेटरी सैयद अली गिलानी ने इस्तकबाल किया। तुर्की का आला सतह का दिफाई और सिफारती वफ्द भी इस्लामाबाद में मौजूद। तुर्क वज़ीर दिफा यशार गुलेर भी शामिल। वफ्द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आला सिविल और अस्करी हुकाम से मुलाकातें भी शेड्यूल। दौरा दो तरफ़ा ताल्लुकात में इंतहाई अहमियत का हामिल। अहम फैसले मुतवक्के। मुआशी तरक्की, बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा हदफ। तरक्की का सफ़र तवील है, इससे मेहनत और बाहमी ताउन से तय करना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मारूफ कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू। बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल पर भी मुशावरत। पहले एक्सपोर्ट अब इम्पोर्ट। गोरख धंधे से चीनी की कीमत बेलगाम। वफाकी काबीना का बैरून मुल्क से 5 लाख टन चीनी फौरी मंगवाने का हतमी फैसला। इसहार डाकर के ज़ेर सदारत खुसूसी कमेटी के इजलास में चीनी दरामद करने की मंजूरी। दरामद हुकूमती शोबे के जरिए की जाएगी। इंतजामात मुकम्मल। फौरी अमल दरामद का आगाज। वजारत ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मुताबिक कीमतों में इस्तेहकाम लाने के लिए इक़दाम उठाया गया। चीनी बरामद का फैसला तब किया था जब वाफर मिकदार में दस्तयाब थी। माजी में चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करके कौमी खजाने पर बोझ डालकर सब्सिडी पर इन्हिसार किया जाता था। दो रियासती हल के बगैर पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। बहुत सोच समझकर आगे बढ़ने की जरूरत है। नून लीग के रहनुमा खुर्रम दस्तगीर की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू। कहा, दो रियासती हल के लिए अब्राहम अकॉर्ड पर सबको मुत्तहिद होना होगा। भारत को अब कश्मीर का मसला भी देखना होगा। ज़राई तरक्याती बैंक में 11.5 अरब रुपए कर्ज की 11,500 फाइलें गुम हो गईं। हुकाम के मुताबिक फाइल्स की तादाद 22,000 थी। 5,000 बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर जल गईं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने मामला महकमाना कमेटी के सुपुर्द कर दिया। फैसलाबाद में ऑनलाइन फ्रॉड और जाली सरमायाकारी का बड़ा स्कैंडल बेनकाब। NCCIA का साबिक चेयरमैन फेस्को मलिक तहसीन अवान के घर पर छापा। बड़े कॉल सेंटर का इंकशाफ। 149 अफराद गिरफ्तार। खवातीन और 18 गैर मुल्की भी शामिल। गैर मुल्कियों का ताल्लुक फिलीपींस, श्रीलंका, बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और म्यांमार से है। 7 मुकदमा दर्ज। हुकाम के मुताबिक नेटवर्क धोखाधड़ी से अवाम से खतीर रकम बटोर रहा था। कराची के इलाके डिफेंस में फ्लैट से अदाकारा और मॉडल हुमैरा असगर की कई रोज पुरानी लाश बरामद। पुलिस ने अदाकारा का शनाख्ती कार्ड हासिल कर लिया। लाश के पास से मिलने वाला मोबाइल नंबर भी उसी शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड। मौत कैसे हुई, तहकीकात जारी। रावलपिंडी में टिकटॉक अकाउंट डिलीट न करने पर बाप की फायरिंग। बेटी को कत्ल कर दिया। थाना रवात में मुकदमा दर्ज। वाक़े की तहकीकात जारी। बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। साबिक डिप्टी कमिश्नर कराची फयाज आलम सोलंगी का 5 बरस बाद सूबाई वजीर बलोचिस्तान अली हसन ज़ाहरी से माफ़ी नामे का इश्तिहार। ज़मीनों पर कब्जे से मुतालिक इल्ज़ामात की तरदीद। 5 साल बाद माफ़ीनामा क्यों शाया कराया गया, कोई दबाव था या कुछ और, सवालात उठने लगे। हज पर जाने के ख्वाहिशमंद हैं तो जल्दी करें। रजिस्ट्रेशन का आज आखिरी दिन। वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक अब तक 2 लाख आज़मीन हज रजिस्ट्रेशन करा चुके। घर बैठे बगैर फीस के ऑनलाइन भी रजिस्ट्रेशन कराने की सहूलत। रजिस्ट्रेशन करवाने वाले ही हज के अहल तसव्वुर होंगे।
امریکی صدر کا روس پر مزید پابندیاں لگانے کا اندیا، کہا صدر پیوٹن سے خوش نہیں، سخت پابندیوں پر غور کر رہا ہوں، کہا آج دوبارہ اسرائیلی وزیر اعظم سے غزہ کی صورتحال پر بات کروں گا، افغانستان سے انخلا ملک کی تاریخ کا سب سے شرمناک لمحہ تھا، تمام ممالک کو 1 اگست تک محصولات کی تعمیل کرنی چاہیے، امریکہ نے ایران کے جوہری پلانٹ کو کامیابی سے نشانہ بنایا، CNN نے غلط خبریں چلائیں۔ اور بنگلہ دیش کے خلاف پاکستان کے T20 اسکواڈ کا اعلان، محمد نواز کی واپسی، احمد دانیال اور سلمان مرزا بھی پہلی بار منتخب، سلمان آغا قیادت کریں گے، انجری سے دوچار شاداب خان، حارث روف شامل نہیں، وسیم جونیئر، حسن علی، نسیم شاہ اور عرفان نیازی ڈراپ، 3 میچز کی سیریز کا پہلا ٹاکرا 20 جولائی کو ہوگا، تمام میچز ڈھاکہ میں ہوں گے۔ چینی کے امپورٹ ایکسپورٹ کے گورکھ دھندے کی، جس نے قیمتوں کو بے لگام کر رکھا ہے۔ وفاقی کابینہ نے بیرون ملک سے 5 لاکھ ٹن چینی فوری منگوانے کا حتمی فیصلہ کر لیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں چینی درآمد کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ درآمد حکومتی شعبے کے ذریعے کی جائے گی، انتظامات مکمل کر لیے گئے، فوری عمل درآمد کا آغاز ہوگا۔ وزارت غذائی تحفظ کے مطابق یہ اقدام قیمتوں میں استحکام لانے کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ اجلاس میں چینی کی قیمتوں میں استحکام اور صارفین کے مفادات کے تحفظ کے حکومتی عزم کا اعادہ ہے۔ چائے سے لے کر مشروبات اور مٹھائیوں کی تیاری تک پاکستان میں چینی کا استعمال خوراک کا اہم جزو ہے، مگر اس کی قیمت میں اتار چڑھاؤ پاکستانیوں کے کھانے پینے کی چیزوں پر اٹھنے والے اخراجات پر اثر انداز ہوتا ہے۔ محتاط اندازوں کے مطابق ہر پاکستانی سالانہ تقریباً 28 کلو گرام چینی استعمال کرتا ہے۔ 2 جولائی کو نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے دفتر سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق لاکھوں ٹن چینی درآمد کرنے کی اجازت اس لیے دی گئی تاکہ مقامی مارکیٹ میں مناسب سپلائی اور قیمتوں میں استحکام کو یقینی بنایا جا سکے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ مالی سال چینی کی پیداوار 64 لاکھ میٹرک ٹن رہی۔ حکومت نے جنوری میں 75,000 میٹرک ٹن برآمد کی اجازت دی۔ چینی کی برآمد کی وجہ لوکل مارکیٹ میں قیمتوں کا گرنا تھا۔ مقرر کردہ قیمت 140 روپے سے کم ہو کر 120 پر آ گئی تھی، مگر چینی کی برآمد کے بعد قیمتوں کو پڑ لگ گئے۔ حکومت نے قیمت بڑھا کر 164 کی، مگر پھر بھی استحکام نہ آیا۔ برآمد کے فیصلے کے وقت ملک میں چینی کی قیمت 140 روپے فی کلو گرام تھی اور اس وقت ملک میں چینی 190 سے 200 روپے فی کلو گرام میں فروخت ہو رہی ہے۔ عوام سوال کر رہے ہیں کہ چینی کی برآمد اور درآمد کے اس کھیل میں چینی کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کا ذمہ دار کون ہے اور فائدہ کس کو پہنچا؟ السلام علیکم، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، میں ہوں حسیب ملک۔ اب آپ دیکھ سکیں گے پروگرام صبح کا سما، دیکھتے رہیے سما۔